बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। आप देख रहे हैं टेक विद उर्दू व्लॉग की वीडियो, और इस चैनल पर आप जो वीडियो देखते हैं वो ज़्यादातर उनका ताल्लुक जो है वो बिज़नेस के हवाले से है, या फिर ओमान के अंदर जो काम करने के लिए वर्कर आते हैं उनकी सैलरी बेसिक कितनी है, योमिया कितना है, इसी हवाले से आप इस चैनल पर वीडियोस देखते हैं। और आज की इस वीडियो में हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं कि मिसाल के तौर पर अगर एक शख्स किसी भी मुल्क से ओमान के अंदर वर्क वीज़ा के ऊपर आता है, मैं लेबर की बात कर रहा हूँ, बाकी जो हाई प्रोफेशन है उनकी नहीं, लेबर के हवाले से जो ओमान के अंदर काम करने के लिए आता है, तो उनकी जो मंथली बेसिक जो रोज़मर्रा के जो ख़र्चे हैं, मेस का, रोटी वगैरह का, रूम का, ये सब कितने आते हैं और उसका जो अपना पर्सनल ख़र्चा है वो कितना होता है। और बात करेंगे जो ओमान में आज़ाद वीज़ा के ऊपर आना चाहते हैं। यहाँ पर ये क्लियर करता चलूँ कि आज़ाद वीज़ा कोई नहीं है, बाकी जो प्रोफेशनल तौर पर जो इन्वेस्टर वीज़ा है उसमें आप कह सकते हैं आज़ाद वीज़ा, यानी अपना वीज़ा, और इसके बाद में जो फ्री ज़ोन इलाके मुख्तस किए हैं उसमें जो अपना कारोबार करेंगे वो भी आप उसको फ्री कारोबार कह सकते हैं। अब वीज़ा फ्री जो है वो आज़ाद वीज़ा नहीं है, सिर्फ उसको नाम देते हैं कि ये आज़ाद वीज़ा है, यानी वो शिरके में काम नहीं करते, बाहर काम करते हैं। तो उनका जो टोटल मंथली तकरीबन जो खर्चा आता है वो आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। सबसे पहले बात करते हैं कि जो रूम रेंट है वो कितना आता है। अगर आप किसी अच्छी लोकेशन पर, किसी अच्छे इलाके में, जो मेन सिटी है, वहाँ पर अगर शेयरिंग वाला रूम आप शेयर करते हैं दोस्तों के साथ, यानी शेयरिंग वाले रूम में रहते हैं, तो तब आपको जो है 10 रियाल से लेकर 20 रियाल तक जो है वो आपको पर मंथ का जो रेंट देना पड़ सकता है। अगर आप थोड़े से लो एरिया में रहते हैं, बैकवर्ड इलाके में रहते हैं, तो तब भी आपको 8 से 15 रियाल तक जो है वो मंथली आपको पे करना पड़ सकता है शेयरिंग वाले रूम में। और अगर आप बिल्कुल बैकवर्ड में रहते हैं, जाकर किसी मज़रे वगैरह में जो शहर से दूर है, सिटी जो किसी भी टाउन से दूर है, तो वहाँ पर आपको जो है मे भी हो सकता है आपको वो ब्लश मिल जाए, फ्री में मिल जाए। लेकिन अगर आप कोई फ्लैट ख़रीद कर रहना चाहते हैं जिसमें 2 रूम होते हैं, एक हाल, एक साथ में अटैच बाथरूम, किचन वगैरह, तो उसका आपको जो पे करना पड़ेगा 120 ओमानी रियाल के करीब आपको मिलेगा, यानी 100 ओमानी रियाल से लेकर आपको 150 ओमानी रियाल तक जो है वो आपको रहाइश मिल सकती है। बाकी मेन चीज़ यहाँ पर यही है कि आप कौन से इलाके में रहते हैं, और शेयरिंग वाले में रहते हैं या फिर जो आप अकेला रूम हासिल करके रहना चाहते हैं, तो उसके फिर चार्जेस जो हैं वो डिफरेंस हो सकते हैं। यहाँ पर हम पकड़ते हैं जी एक मंथ का जो 15 रियाल है। इसके बाद में बात करते हैं मेस की, जो खाना वगैरह का खर्चा है वो कितना आता है। तो अगर शेयरिंग, जिस रूम में आप रह रहे हैं और उस रूम के जितने भी अफराद हैं वो आपस में मिक्स, आपस में मिल बैठकर खाना बनाते हैं, पकाते हैं, तो तब आपको जो पर मंथ आपको मेस आ सकती है वो 15 रियाल से लेकर आपको 25 रियाल मेस आ सकती है। बाकी आपके ऊपर डिपेंड है, और जो रूम में दूसरे लोग हैं उनके ऊपर डिपेंड है कि किस तरह का वो खाना बनाते हैं, कितना खर्चा करते हैं। ये आपके हाथ में है, और आपके जो साथ अटैच हैं उनके हाथ में है। वो आपको 15 रियाल से लेकर 50 रियाल तक भी आ सकता है, यानी एक मिसाल दे रहा हूँ। बाकी मैक्सिमम जो नॉर्मल रूटीन का ख़र्चा आता है वो आप पकड़ लें 10 रियाल से लेकर 20 रियाल, अगर आप अपने रूम में खाना बनाकर खाते हैं। तो यानी अगर आप 4 से 5 आदमी, 6 आदमी एक साथ में मिक्स बैठकर रल मिलकर खाते हैं, तो तब इतना खर्चा आता है। अगर आप सिंगल एक ही आदमी हैं और आप खाना बनाते हैं, तो तब आपका जो खर्चा है वो 20 रियाल तक जो है वो पहुंच सकता है। और अगर मेस की बात करें, जो होटल पर आप लगवाते हैं, यानी अगर 2 टाइम की है, तो तब तकरीबन जो है वो आपको नॉर्मल जो है उसका 20 से लेकर 25 रियाल होगा। और अगर आप 3 टाइम की, यानी सुबह का नाश्ता और इसके साथ में जो है दोपहर का और इसके बाद में जो शाम का खाना आप खाते हैं मेस में, तो तब आपको जो तकरीबन 30 रियाल, यानी 25 रियाल से लेकर और 35 रियाल ओमानी तक आपको मेस आ सकती है होटल की। बाकी आप किस तरह की चॉइस करते हैं, कौन सा मेनू उनका सेलेक्ट करते हैं, तो इसमें जो प्राइस है वो ऊपर नीचे हो सकती है। लेकिन जो नॉर्मल प्राइस है वो 25 ओमानी रियाल से लेकर
35 عمانی ریال تک ہو سکتی ہے۔ تو یہاں پر ہم جو منتھلی میس کا خرچہ پکڑیں گے وہ پکڑیں گے جی 15 ریال، یعنی 15 ریال روم کا تھا، 15 ریال میس کا آ گیا، یہ ہو گیا ٹوٹل 30 ریال۔ اور اس کے ساتھ میں اگر بات کریں خود کا اپنا جو خرچہ ہے، ٹیلی فون کا خرچہ ہو گیا، یا پھر اس کے علاوہ کچھ آپ اگر کوئی سگریٹ وغیرہ پان وغیرہ کھاتے ہیں، سپاری کھاتے ہیں، تو اس کا جو ایکسٹرا خرچہ ہوگا 10 سے 15 ریال یہ پکڑ لیں ساتھ میں، 15 آپ کو روم کا، 15 آپ کو میس کا، اور 10 ریال آپ پکڑ لیں یہ والا جو آپ پان وغیرہ جو استعمال کرتے ہیں، کھاتے ہیں، سگریٹ وغیرہ، 15 اور 15 30 اور 10 ہو گیا 40۔ اب بات آتی ہے جو آپ نے اربابی پے کرنی ہے۔ بہت سارے ایسے بھی لوگ ہیں جو اربابی نہیں دیتے، اپنی جو کفالت ہے کفیل کو نہیں دیتے، پہلے پہلے 2 ایئر ہیں اس کی تو اربابی نہیں ہے، کوئی بھی کفیل جو ہے وہ نہیں لیتا۔ اور کچھ لوگ جو ہیں وہ ان کے جو مسئولی اگر پاکستانی ہیں یا پھر انڈین مسئولی ہیں، یا جو مسئولی ہیں وہ آپ سے پہلے 2 سال میں جو ربابی ہے وہ بھی مانگ سکتے ہیں، وہ بھی لے سکتے ہیں، لیکن زیادہ تر جو چانس ہوتے ہیں وہ 2 سال کے لیے ربابی نہیں پے کرنی پڑتی۔ اور جیسے ہی 2 سال کمپلیٹ ہوتے ہیں، جب آپ نیو ویزا لگواتے ہیں، یعنی نیو آپ اپنا اقامہ بنواتے ہیں، تو تب آپ کو ایک ساتھ میں پے کرنے پڑ سکتے ہیں۔ تو اس طرح سے عام جو نارمل ربابی چلتی ہے، عام جو منتھلی چلتا ہے رباب کے لیے، کفیل کے لیے، وہ 15 ریال سے لے کر 25 ریال تک ہے، یعنی اس میں ہم پکڑتے ہیں 15 ریال۔ تو پہلے 15 ریال روم کا، 15 ریال اس کے بعد میں آ گیا میس کا 30 ریال، اس کے بعد میں 10 ریال خرچہ آپ کا آ گیا 40 ریال، اور 15 ریال خرچہ آ جاتا ہے اس میں آپ کی جو اربابی ہے۔ تو 40 اور 15 55 عمانی ریال پر منتھ کا خرچہ ہے۔ اگر آپ آزاد ویزا، یعنی آزاد ویزا ہے نہیں لیکن بطور اگر اسم اسے آپ استعمال کریں گے آزاد ویزا، تو یہ خرچے 55 ریال آپ کو پر منتھ پے کرنا ہے۔ اگر آپ کی سیلری ہے، آپ کے پاس کام ہے، کام نہیں ہے، لیکن یہ جو ایکسپینسو ہے یہ آپ نے لازمی پے کرنے ہی ہیں۔ اس میں ہو سکتا ہے ربابی آپ سے نہ لی جائے، پھر 2 سال کے لیے آپ کو جو ہے وہ کچھ بھی پے نہ کرنا پڑے، لیکن 2 سال کے بعد میں جیسے ہی 2 سال کمپلیٹ ہوں گے تو اس وقت آپ کو یہ پے کرنے پڑ سکتے ہیں۔ لیکن اگر بات کریں یہی چیز کی کہ جو کوئی شرکے کا ویزے میں، کمپنی کے ویزے میں آتا ہے، تو اس میں جو میس وغیرہ ہے وہ آپ کی خود کی ہوتی ہے، یعنی مختلف کچھ کمپنیاں ہیں جو میس بھی پرووائڈ کرتی ہیں، روم بھی پرووائڈ کرتی ہیں، اور باقی میڈیکل ایکسپینسز ہیں وہ بھی پے کرتی ہیں۔ اور اگر آپ آزاد ویزے کے اوپر، یعنی آزاد کام کر رہے ہیں، کسی بھی شرکے میں کام نہیں کر رہے، تو آپ کو جو میڈیکل ایکسپینسو ہے وہ بھی ساتھ میں اٹیچ ہو سکتے ہیں۔ یعنی 55 ریال، وہ اگر 5 ریال آپ میڈیکل ایکسپینسو کے پکڑتے ہیں ساتھ میں، تو تب آپ کو جو ہے وہ 60 عمانی ریال جو ہے وہ آپ کا خرچہ پر منتھ ہو سکتا ہے، میں بھی ہو سکتا ہے۔ باقی کمپنی کے ویزے پر ایسا کچھ نہیں ہے، سیلری ہو سکتی ہے تھوڑی سی کم ہو، لیکن اس وقت جو حالات ہیں اس میں اگر کم سیلری بھی ہے تو بھی بہت ہی اچھا ہے کہ آپ کی فکس سیلری ہے، آپ کو ہر منتھ یہ پتہ ہے کہ آپ کو مل جانی ہے۔ اس وقت کچھ کمپنیوں کے تھوڑے سے ہیں کہ ان کی سیلری جو ہے 2 مہینے یا 3 مہینے لیٹ ہے، لیکن کمپنیوں کی سیلری مل جاتی ہے۔ تو باقی آپ کا کیا ذہن ہے اس حوالے سے؟ مزید اگر آپ کو اس حوالے سے کچھ مزید ڈیٹیل چاہیے، مزید معلومات چاہیے، تو آپ ویڈیو پر کمنٹ کر سکتے ہیں۔ مزید ایکسپینسو کے حوالے سے، مزید کچھ دوسری چیزوں کے حوالے سے انشاءاللہ آپ کو اس کی رپلائی جو ہے وہ دی جائے گی۔ بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے یہ چینل ٹیک وتھ اردو بلاگ کو سبسکرائب نہیں کیا تو آپ اس کو سبسکرائب کر سکتے ہیں، اور اگر آپ نے ابھی تک اس ویڈیو کو لائک اور شیئر نہیں کیا تو ویڈیو کو لائک اور شیئر بھی کر دیجیے گا۔ ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے دوسری اپڈیٹ کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔